बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। जो भी हमारे चैनल पे नए हैं सबसे पहले वो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो आप लोगों तक आ सके। तो माशाल्लाह सुबह का टाइम है। जितने मेरे बहन भाई इस प्रदेश में देखते हैं, जहाँ जहाँ भी देखते हैं, अल्लाह पाक सबको सलामत रखे, वो खुश रहें, आबाद रहें और उनकी मुश्किलें आसान हो। आमीन सुम्मा आमीन। सुबह का टाइम है तो आज सब दुआ किया करें और हम भी सबके लिए दुआ करें। आमीन। हमने चाय पी ली है लेकिन बर्तन इतने ज़्यादा धोने वाले पड़े हुए हैं क्योंकि रात के हमने खाना खा लिया था, बर्तन ऐसे ही पड़े, काफ़ी लेट हो गए थे। तो उसके बाद जो है ना बर्तन भी ऐसे ही पड़े हैं। अभी चाय पिए, आतिफ दफ्तर चले गए हैं, मैंने लगाई हुई है मशीन। मेरे कोलू पोलू सोते हुए हैं। मेरे कोलू पोलू वो देखो स्कूल गया नहीं। शेरोज़ जो है वो स्कूल नहीं गया, कहता है कि मैंने स्कूल नहीं जाना, भाई छुट्टियाँ करनी हैं। महरोज़ गया हुआ है नानी घर गवांढनी सही करवाने, तो मैं क्यों नहीं गया। उस जिद में ये बच्चा स्कूल नहीं गया। मैंने लगाई हुई है मशीन, ये देखो। तो बैक कैमरे से दिखाती हूँ आप लोगों को, क्योंकि ना बस ज़ैनब जो है वो स्कूल बेचारी अकेली चली गई है। शरोज़ नहीं किया, कहता मैं नहीं जाऊँगा। मैंने कहा अच्छा, तो लेकिन आप दिखाते। ये कपड़े सारे धोने वाले पड़े हुए हैं, तो लेकिन इधर मैंने निकाल लिए हैं। बस इधर वाले जो है ना अभी हो रहे हैं, चक्कर आ रहे हैं, क्योंकि जब तक ये धोए जाए, ये चक्कर आ जाएं फिर ये वाले, तो ये भी काफ़ी आज माशाल्लाह ज़्यादा कपड़े हैं। तो लेकिन ना जो है ना रोज़ वो सोया हुआ है, कहता मैंने स्कूल नहीं जाना। मैंने कहा मैं घर से थोड़े बहुत ये जो खिलारे हैं वो उठा लेती हूँ। खिलारे भी काफ़ी पड़े हुए हैं, क्योंकि ना बस आप लोगों को पता है कि काम के वक्त ऐसे ही होता है कि जब घर की सफाई कर लो तो फिर बस। ये जर्सी मैंने अभी उतार दी है, जर्सी हो जाती है गीली। ये दुपट्टा मैंने कल अपना धोया था। ये ज़ैनब की पैंट थी, किसी दौर में बड़ा पहना करती थी इसको। एक ब्लैक उसकी शर्ट थी, उसके साथ वो शर्ट उसकी दादो लेके आई थी, तो फिर पैंट पहना करती थी। अब तो ये छोटी हो गई है, नहीं पहन सकती। ये उसने अपने चाचू की शादी पे ली थी, चाचू वकास की शादी पे। तो मैंने कहा कपड़े देख ही लूँ। कपड़े तो अभी नहीं हुए। सरफ आज मैंने ज़्यादा डाली है, ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि कपड़े इतने गंदे हैं कि आतिफ कह रहे थे मेरे कपड़ों से निशान नहीं उतरे। फिर मैंने सरफ जो दिल चाह के भाग के इतनी सारी डाल दी। मैंने कहा कपड़े बिल्कुल वॉश होने चाहिए, साफ़ होने चाहिए, इस वजह से तो सरफ ज़्यादा डाली है। अच्छा जी, इधर मैंने बताया था कपड़े धो रही हूँ, कपड़े नितार रही थी, तो नितार नहीं रही थी, मतलब निकाल रही थी मशीन से। तो लेकिन इतने सोच गहरी है, आप लोग मेरी शक्ल देखो कि जिस तरह बहुत ज़्यादा सोच गहरी होती है। क्योंकि ना मैं बस तो मीरा भी इस टाइम ना सोई हुई थी। मैंने कहा जल्दी जल्दी कपड़े निकाल लेती हूँ तो मशीन से, क्योंकि निकाल के ना रख लेती हूँ। चलो ये है कि लाइट चली जाती, लेकिन आज लाइट ने जो धोखा दिया है उसकी तो कोई कीमत ही नहीं है, लाइट की धोखा देने की। तो रोज़ सो के उठा तो मुझे कहता मम्मा, मैंने कहा जी बेटा आपकी दादी है, नहीं पापा नाने की मम्मा है और नानी की मम्मा है। तो मैंने कहा जो नानी की मम्मा थी वो भी इस दुनिया से चली गई है और पापा भी। जो नाने अब्बू की मम्मा है या वो पापा है वो भी इस दुनिया से चले गए, मतलब मेरी दादी दादा भी इस दुनिया से चले गए और मेरी नानी नाना भी। कहता आपको प्यार कौन करते थे, नानी नाना दादा दादी। ये बच्चों के सवाल देखो, ये मैं सोच के हैरान हूँ, ज़मीन से निकले नहीं। हमें अभी तक जब शादी हुई तो उस टाइम पता चला कि दादा दादी प्यार करते हैं, नाना नानी ऐसा कुछ भी नहीं पता था। आजकल के बच्चे तो ना छोटी छोटी बातों को नोट करते हैं और मोबाइलों में देख के ना तो बताते हैं कि क्या। अच्छा जी, मैं इधर बता रही थी कि रोज़ कह रहा था मम्मा आपकी दादी दादा प्यार करते थे, ज़िंदा है। मैंने कहा हमारी दादी दादा ज़िंदा तो नहीं है, लेकिन
بس میں نے کچھ نہیں بولا، چپ کر گئی، کیونکہ چھوٹا بچہ ہے تو دل میں بہت سے ارمان تھے. کسی کے دادی دادا امیر ہوتے ہیں بہت زیادہ، تو وہ اتنی محبت بھی نہیں کرتے کہ شادی پہ آ کے سر پہ پیار بھی نہیں دیتی. دادیاں کچھ ایسی ہوتی ہیں، سر پہ پیار تو دینا چاہیے نا کہ ہماری پوتی کی شادی ہے. کچھ دادیاں ہوتی ہیں جو انتظار کرتی ہیں یہ دن کا کہ ہماری پوتی کی کب رخصتی ہو تو کب شادی ہو تو ہم اس کی شادی دیکھیں. لیکن اللہ پاک بہتر کرنے والا، اللہ جانتا ہے، خدا جانتا ہے، خدا کے علاوہ کوئی نہیں جانتا کہ کیسی کیسی اللہ پاک نے دادیاں بنائی ہیں. تو لیکن میرب کو باہر دیکھ رہی تھی، ادھر دیکھا رہی تھی کہ آپ لوگوں کو کہ آج مہمان آ گئے، سارے گھر کے کام کیسے پڑے ہوئے ہیں اور لائٹ چلے گی. پہلی چیز یہ ہے کہ جس دن لائٹ جاتی ہے اس دن تو کوئی کام ہوتا ہی نہیں، لیکن اللہ پاک بہتر کرنے والا ہے نا. انشاءاللہ انشاءاللہ سب چیزوں میں وہ بہتر کرے گا. اچھا جی، ادھر زینب کو خوب اچھی خاصی مار پڑی تھی، کیونکہ نا یہ دیکھو اس کا رونے والا منہ، آنکھیں دیکھو، کیونکہ نا انہوں نے آج بہت زیادہ تنگ کیا ہے. تو کہہ رہی تھی میں نے سالن نہیں کھانا. ایک اس نے یہ کہ نا انہوں نے یہ تو پھر بھی اسکول چلی گئی، اس کو کم 1-2 چاٹ پڑی ہے جو بیبی اور میرب کو آج مار پڑی ہے. ہمارے گھر آئے تھے مہمان، ان کا ایک بچہ آیا تھا، وہ تھوڑا سا شرارتی تھا، وہ لے کے ان کو ہمسایوں کی چھت پہ چلا گیا. تو ادھر کافی نا ڈر لگ رہا ہے. اس ٹائم سے ہی عاطف نا ڈانٹ رہے ہیں کہ بچے ادھر کیوں گئے ہیں، آپ کو نظر نہیں آتا، آپ بھی لوگ بناتی ہو، اس لیے موبائلوں کی وجہ سے یہ وہ باتیں سننی پڑ رہی ہیں. پھر ان کی بچوں کی وجہ سے، کیونکہ نا اس کو تو پھر بھی 1 چاٹ پڑی ہے، تو 1-2 پڑی ہوں گی روز، اور میرب کو زیادہ پڑی ہوئی ہیں اس لیے. لیکن چھوٹے بچے ہیں، سمجھ جائیں گے وقت کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ. تو لیکن اتنی سی ویڈیو تھی، آج زیادہ تو نہیں بنا پائی کیونکہ سالن ہمارے پڑا ہوا تھا، آٹا بھی صبح کا پڑا ہوا تھا. دوپہر کے ٹائم بنائے تھے چاول، تو وہ ہم نے کھا لیے تھے، مہمانوں کو دے دیے. میں نے تو بس کھائے، 2-3 برکیاں ہوں گی، اتنی زیادہ نہیں، وہ بھی نہیں دل کی کھائیں. تو لیکن نا کیونکہ نا بس مہمان آئے تھے، وہ چلے گئے. ان کے بعد میں نے کہا گوشت تو پڑا ہوا تھا، صبح بنا لوں گی، لیکن ابھی نہیں بناتی کیونکہ نا ابھی کافی ٹائم ہو گیا. ابھی میں نے مشین سے کپڑے نکال کے رکھنے ہیں، پھر صبح دھوؤں گی. کیونکہ نا پھر میں نے کہا کہ چلو سالن گرم کر لیتے ہیں. سالن گرم کرنے کے بعد بس اتنی سی ویڈیو تھی. کھانا تو ہم نے کھا لیا. کھانا کھانے کے بعد یہ دیکھو یہ بچہ ادھر بیٹھا ہوا ہے. ابھی میں نے بیڈ کی چادر بچھانی ہے کیونکہ میں نے کہا یہ اتار لوں، پھر صبح ادھر میرب سوئی ہوگی تو نا لائٹ چلی جاتی ہے، جلدی جلدی اٹھ کے نا تو مشین میں ڈال دوں گی وہ والا پانی نکال کے. تو بس چینج کروں گی، پھر ان کے سب کے بسترے بچھاؤں گی ادھر، پھر ہم سوئیں گے تو انشاءاللہ صبح اٹھیں گے. ایسے ہی زینب؟ ہاں جی اوکے بائے، اللہ حافظ بول دو. اللہ حافظ. جو بھی نہیں ہے وہ اللہ حافظ.